बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाजरीन, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की अगर हम बात करते हैं तो इसी साल की अगर हम मिसाल ले लें तो हालात काफ़ी कशीदा हमें दिखाई देते हैं और पे दर पे ऐसे कुछ वाक़यात होते चले जा रहे हैं। जनवरी से लेकर अगर हम जून तक की बात करें तो दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में खासी कशीदगी पाई जाती है। चाहे रेमंड डेविस का वाक़या हो या एबटाबाद ऑपरेशन हो, उसामा बिन लादेन की हलाकत का वाक़या हो, इसी तमाम तनाजुर में देखा जाए तो अवामी जज्बात और गम गुस्सा काफ़ी शदीद पाया जाता है अमेरिका के खिलाफ। लेकिन दूसरी जानिब हम अपनी क़यादत की अगर बात करते हैं तो वो इस तासुर को ज़ाहिर करने की कोशिश करते हैं कि मीडिया इन तमाम तर वाक़यात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करता है। अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसडर हुसैन हक्कानी कहते हैं कि मीडिया पाक अमेरिका कशीदगी को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है। हेडलाइन लगाने से और लीक करने से ताल्लुकात ख़त्म नहीं होते। लेकिन लगता तो कुछ ऐसा है कि ऊपर ऊपर मामलात कुछ और चल रहे हैं और अंदर खाते अवाम से बहुत सारी ऐसी बातें हैं छुपाई जा रही हैं और बहुत सारी ऐसी बातों पर पर्दा भी डालने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान इस वक्त जो चीजें चल रही हैं उस हवाले से अगर हम बात बताते चलें, पाक अमेरिका स्ट्रेटेजिक डायलॉग की बहाली का ऐलान, मुश्तरका इंसदादे दहशतगर्दी टास्क फोर्स का क़याम अमल में लाया जाएगा। शमसी एयरबेस से ड्रोन हमले कहा जा रहा है कि बंद कर दिए जाएंगे लेकिन अफगानिस्तान से ये जारी रहेंगे और पाकिस्तान को इस पर एतराज नहीं होगा और इसके बदले में अमेरिका पाकिस्तान को F-16 और 3 PC ओरियन 3 जो तैयारे जो हैं वो बहरान एयरबेस पे तबाह हुए थे वो पाकिस्तान को इसके बदले में मिलेंगे। आर्जी तौर पर वासिक के ट्रेनिंग सेंटर से अमरीकी चले जाएंगे लेकिन कुछ अरसे बाद इन्हें वापस बुला लिया जाएगा। अमरीका अफगानिस्तान के मामले में पाकिस्तान से मुशावरत जो है जारी रखेगा। एबटाबाद में अमरीका की जासूसी करने वाले 5 में से 4 अफराद को रिहा करने पर पाकिस्तान रजामंद हो गया है। लेकिन ये तमाम तर चीज़ें खुलकर बैनुल-अक़वामी मीडिया की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे छप रही हैं, शाया हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम को इस हवाले से और ख़ुसूसन पार्लियामेंट की भी अगर हम बात करते हैं उनको भी एतमाद में नहीं लिया जा रहा। इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की नौयत क्या है और क्या इसमें ख़राबी पैदा हुई है या मज़ीद बेहतरी पैदा होना जा रही है इसमें। और साथ साथ जो अमरीका की जानिब से या अमरीकी मीडिया की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जनरल कियानी इस वक्त आइसोलेशन का शिकार है। इन तमाम तर मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। जी नाजरीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। इस पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं शेख रशीद अहमद साहब, सरबराह अवामी मुस्लिम लीग के। आप साथ तशरीफ़ रखते हैं एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब, दिफाई तजियाकार हैं। आप साथ तशरीफ़ रखते हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, दिफाई तजियाकार हैं। आप सबको वेलकम कहते हैं। टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब, साबिक DGI रह चुके हैं। शेख साहब, आपको क्या लगता है जनवरी से लेकर अब तक अगर हम बात करते हैं, रेमंड डेविस का इशू हो या फिर एबटाबाद ऑपरेशन, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हुए लेकिन उसके बाद अब कुछ कहा जा रहा है कि बेहतरी आ रही है, आपको कुछ ऐसा लग रहा है? देखिए, ताल्लुकात पाकिस्तान और अमेरिका के शुरू से 1947 से देखें, लियाकत अली खान से ये उतार और चढ़ाव का शिकार हैं। दिस इज नॉट ए फर्स्ट टाइम। किसी दफ़ा हम पे मार्क किया गया, किसी दफ़ा हमें ब्लू आइड करार दिया गया, किसी दफ़ा मोस्ट फेवरेट कंट्री करार दिया गया, किसी दफ़ा हमें हब ऑफ द एनिमीज करार दिया गया। हमारा जोग्राफिया इतना ज़बरदस्त है कि आप सिर्फ अमेरिका को क्यों बात कर रहे हैं। हमारा कॉरिडोर है फॉर रशिया, फॉर चीन, फॉर इंडिया, फॉर ईरान, फॉर इवन सऊदी अरब। अगर आप देखें, ये सारा मिडल ईस्ट जो है, सारी इस्लामी दुनिया जिस हलचल और तूफान का शिकार है उसमें हमारे रोल को आप कम नहीं कर सकते। ये 2 ओरियन तैयारे दे देना, ये F-16 तो हमारे दौर में मिले, किसी को उसका क्लेम करने की जरूरत नहीं है। आज का F-16 से कोई तल्लक नहीं है, ये हमारे वक्त में F-16 की डील हुई। अमेरिकन तल्लकात जो हैं, देखें अमेरिका ने जो चवल मारी है 2 तारीख को एबटाबाद की ऑपरेशन की, ये उनको इसकी बहुत कीमत अदा करनी पड़ेगी। लेकिन वो तो खुश हैं। देखें वो खुश है, इट्स ए टेम्परेरी, जैसे पाकिस्तान का सियासतदान खुश है। इट्स ए टाइम बिंग, ये ऐसी कंपनी की मशहूरी के लिए वो खुश है। और ये मुझे शक है, अभी वो मेजर का नाम ले रहे हैं, मुमकिन है अनकरीब किसी जर्नल का भी नाम लें कि वो उसने भी जासूसी की, किसी नहीं, नॉट जासूसी के फलां जर्नल को अमेरिका इस इंतहा तक जाने के लिए तैयार था। अब वो खौफजदा है आर्मी में, अवाम में। देखें जो चीफ होता है, अभी आप कह रही थी आइसोलेट हो गया,
یہ امریکن میڈیا کہہ رہا ہے. رائٹ. امریکن میڈیا کا کیا مشن ہے؟ پہلا مشن یہ ہے کہ موجودہ حکومت سے اپنے خواہشوں کی تکمیل کرے. یہ حسین حقانی گروپ ٹائپ کے جو لوگ ہیں، انفلوئنس ایجنٹ آف یو ایس اے، جو ہم نے گرین کارڈ ہولڈر وہاں ایمبیسڈر لگائے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہماری اپوزیشن سے فوج کی تذلیل کرائے، لائک نواز شریف اینڈ ادر. کیا ISI کو اٹھ کے گالی دیں، آرمی کو کہیں جناب علی ان 4 آدمیوں کو ٹرائل کریں. یہ بات دیکھیں، اگر آپ امریکہ میں بھی دیکھیں تو اٹس ناٹ اے ایزی جاب to just without saying anything or without inquiry آپ کہیں جی یہ قاتل ہے، یہ مقتول ہے، یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ چوکیدار ہے، یہ ظالم ہے، یہ مظلوم ہے. نو وے. ہمیں پاکستان انسرجنسی کی جس حالت میں جا رہا ہے اس حالت کو سمجھنے، اٹس اے انڈکلیئر وار. اور جس طرح رینجرز نے بہت برا کیا، بڑا ظلم کیا، جو کچھ ہوا رائٹ. لیکن اگر جو وہاں بات دوسرے دن پھیلی تھی، اگر 2-3 یونٹیں، سوری ٹو سے مجھے چینل پہ نہیں کہنا چاہیے، اگر یہ 2-3 یونٹیں آرام کریں اپنے کیمپوں میں، کراچی میں تو خانہ جنگی شروع ہو جائے. اس پولیس کے پیچھے فوج کھڑی ہے، اس پولیس کے پیچھے رینجرز کھڑی ہے، رینجرز کے پیچھے فوج کھڑی ہے. غیر مقبول حکومتیں ان ڈیلیور کرنے، جن کی کوئی یعنی کیا کہتے ہیں، جنہیں بانج قسم کی حکومتیں ہیں، بانج قسم کی ڈبل سٹینڈرڈ اپوزیشن ہے. ایسے عالم میں فوج کو ڈیمورلائز آلریڈی ہو چکی ہے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ بہت خوفناک مرحلہ ہے. اگر کوئی حکمران یہ سمجھ رہا ہے کہ فوج کی تذلیل اس کے اقتدار کو لمبا کر رہی ہے تو فوج میں بہت سارے صاحب علم لوگ بھی ہیں. لیکن فوج ہر ایک ڈیموکریٹ سوچ رکھنے والا آدمی نہیں ہے جو -20. مجھے ختم کرنے دیں، پھر ان کو ٹائم دیں، یہ فوجیوں کو بہتر ایکسپلین کر سکتے ہیں. میں پولیٹیکل اینگل کرنا چاہتا ہوں. ایک -25 میں، ایک فاٹا میں، ایک جنوبی وزیرستان میں، ایک سوات میں جو آدمی بیٹھا ہے، اس کو اگر آپ کی سو کالڈ بار کے صدر کہے کہ یہ ڈیفر ہیں، یہ سٹوپڈ ہیں، اور چینل اس کو دکھائیں، یہ قوم کے ساتھ نہیں، یہ انڈین انفلوئنس ایجنٹ ہے. دے آر بلیمنگ آور دس فورسز اینڈ فورسز آف اسلامک جمہوریہ پاکستان. کیوں شاہد لطیف صاحب، آپ ایک ریٹائرڈ فوجی بھی رہ چکے ہیں، ایک بڑے انسٹیٹیوشن میں آپ نے کام بھی کیا. کیا اداروں پہ تنقید کرنے سے، جو آج کل ایک ڈیبیٹ چل پڑی، اداروں پہ تنقید کرنے سے ادارے کمزور ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں جی، یہ آپ کا اردو کا پروگرام ہے. میں اس سے پہلے کہ اس سبجیکٹ پہ بات کروں، مجھے جو امریکہ پاکستان کی آپس میں ریلیشن شپ ہے اس کے اوپر چھوٹی چھوٹی 2 باتیں. شیخ صاحب نے ایک پوائنٹ یہ بھی اٹھایا تھا کہ امریکہ بعد میں پچھتائے گا ایبٹ آباد آپریشن کے حوالے سے. مجھے 2 چھوٹی باتیں، ایک بڑی اچھی سٹیٹمنٹ ہے انگریزی کی اور ایک ہے پنجابی کا شعر، تو میں اس سے سٹارٹ لینا چاہتا ہوں. وہ انگریزی میں کہتے ہیں جی کہ لبرٹی ونس لاسٹ از لاسٹ فار ایور. ٹھیک ہے جی، مطلب یہ ہوا کہ جب آپ نے آزادی کا سودا کر لیا تو یہ ہمیشہ کے لیے ہو گیا. اب اس میں پیریڈز ڈھونڈنے کہ جی ہم نے تو آپ کو اتنا بیچا تھا، آپ اس سے آگے جا رہے ہیں، یہ پھر آپ کا رائٹ نہیں رہ جاتا. یہ پھر بیچا کس نے، یہ بھی اشارہ کر دیتا. یہ تو بڑی پرانی بات ہے جی. آپ کو بھی پتا ہے کہ جب ہم نے روٹ لیا شروع میں انڈیپینڈنس کے بعد، ایک آسان روٹ امریکہ کا نظر آ گیا آپ کو، تو آپ نے کہا جی کہ ملٹری آپشن ہوگی اگینسٹ انڈیا، بجائے اس کے کوئی اکنامک آپشن بھی آپ ڈھونڈ سکتے تھے. گلوبل کمیونٹی میں آپ ایک اور طرح کا بھی رخ اختیار کر سکتے تھے. تو وہ آپ نے آپشن لے لی، اور اس کے بعد سے یہ جو سٹوری ہے یہ ان اینڈنگ ہے کہ آپ کو ان کی ہمیشہ سے ضرورت رہی. بیچ میں پیریڈز آئے جب انہوں نے آپ کو ڈمپ کیا، جب آپ کی ان کو ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان کی تو اسٹریٹجی جو ہے وہ تو پیورلی انٹرسٹ بیسڈ ہے نا جی. تو ایک تو یہ ہے. اسی چیز کو پنجابی کا شعر ہے، وہ کہتے ہیں جی کہ کچھ اونج بھی راواں لمبیاں سن، ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਝ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦਾ ਤੌਕ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਸੀ. تو لب لباب یہ ہے کہ جب آپ نے موت کا سوچ ہی لیا ہو تو پھر بہانے بہت سارے مل جاتے ہیں. ہم نے ایک آسان روٹ لیا، اس کے بعد ہم نے یہ نہیں سوچا، چلے وقتی طور پہ تو یہ انڈرسٹینڈیبل تھا، آپ ایک نئی قوم کے طور پہ ابھر رہے تھے، مگر کسی نے بھی تھرو آؤٹ یہ 60 سال گزر گئے، اس میں یہ نہیں سوچا کہ ہمیں اس میں کتنی مشکلات اور دشواریاں ہیں. آزادی جب سلب کر لی جاتی ہے تو پھر آپ کا وقار مجروح ہو جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے گروی رکھی، اور یہ گروی رکھی کس نے؟ آپ یہ اشارہ کر رہے ہیں. یہ مختلف اوقات میں سیاستدانوں نے مختلف اوقات میں یہ سب کو جلال صاحب تھوڑا سا یہ بتائیں ہمارے پاس ہر دور میں کیا آپشن تھی؟ دیکھیں بات سنیں، ہر دور میں یہ یہاں کا سبجیکٹ نہیں ہے، یہ یہاں کا سبجیکٹ نہیں ہے. میں آپشنز کی بات نہیں کر رہا. میری بات سے آپ بالکل اختلاف نہیں کر سکتے کہ آپ نے اپنی آزادی دے دی. ایک ہوتا ہے ریلیشن. اچھا، یہ واشنگٹن نے کہا تھا اپنی فیئرویل اسپیچ میں کہ جب ایک چھوٹا اور کمزور ملک، غریب ملک
खुद को एक अटैचमेंट बना के किसी बड़ी पावर के साथ उसके साथ जुड़ जाता है तो उसको एक सैटेलाइट का दर्जा इख्तियार करना पड़ेगा। ये उनके प्रेसिडेंट की बात मैं कर रहा हूं। जॉर्ज शुल्स से प्रेसिडेंट जिया ने 1982 में कहा कि ये जो हमारी रिलेशनशिप है ये अनइक्वल्स की रिलेशनशिप है, यानी ये एहसास था हमें भी। प्रेसिडेंट अयूब ने 60s में कहा था फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। तो बात यह है कि हमारी ये जो रिलेशनशिप है इसमें ये प्रॉब्लम्स आने ही थे, अब वो इतने खुल के सामने आ गए हैं और हमें शायद आदत नहीं है कि उनकी इस हद तक जो गुलामी है आपने शायद सोचा नहीं। क्यों जनरल साहब, हमने हमेशा अमेरिका की डिक्टेशन बर्दाश्त की, क्या अभी भी हम इस वक्त कर रहे हैं या फिर अभी हम उनको आंखें दिखाने के सीन में आ चुके हैं कि हम उनकी आंखों में आंखें डालकर बात कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये कहता हूँ कि पाक अमेरिका रिलेशंस को डिस्कस करने से पहले हमें एक ग्लोबल सिचुएशन का पता होना चाहिए, इदराक होना चाहिए कि दुनिया में हो क्या रहा है। ये जो कोल्ड वार ख़त्म हुई सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, तो उसके बाद एक न्यो कॉलोनियलिज्म का एक कॉन्सेप्ट है दुनिया में। पहले कॉलोनीज बनाते थे, खुद वाइसराय होते थे, अभी बेसिस बनाते। आज दुनिया की तकरीबन जो 250 मुल्क हैं उनमें से 191 कंट्रीज़ की गवर्नमेंट वो ज़ेर अताब है अमेरिका के। 63 कंट्रीज़ ऐसे हैं दुनिया में जहां अमेरिका की बेसिस हैं और वो 700 से 800 बेसिस हैं टोटल, और इनके 3,25,000 फौजी अमेरिका से बाहर इन बेसिस पे। इनमें 1 लाख तो अफगानिस्तान में, 47,000 अभी भी इराक के अंदर है, और 97,000 एशिया में, 40,000 साउथ कोरिया में, 40,000 जापान में, तो ये 3,25,000 बन जाते हैं। अभी आप ये देखें कि अमेरिका का एक अपना ग्लोबल विजन है, उसके मुताबिक जो हार्टलैंड है दुनिया की वो है मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक, और ये आपस में ऐसे जुड़े हैं और इसमें सैंडविच्ड है, जैसे शेख साहब कह रहे हैं ना, पाकिस्तान है, ईरान है, पाकिस्तान पे तो ज्यादा नजरें और ईरान है, और ये इरिटेंट्स हैं। ये जो वेन है ना, यानी अगर ये हार्ट है मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक दुनिया का, तो इसकी जो लाइफ सेविंग वेन है ना, मेन वेन जिसमें सारा ब्लड, वो कैस्पियन सी से शुरू होती है और पर्शियन गल्फ तक जाती है। अभी इस वेन से अगर ब्लड आपने लेना है तो जो सर्जन है उसको खड़े होने के लिए जगह चाहिए, वो बेहतरीन पेडेस्टल पाकिस्तान है और अफगानिस्तान है। दैट इज वाई ये इधर हैं और ये कर रहे। अभी आप देखिए आपकी 63 इयर्स की हिस्ट्री में पाकिस्तान के जो अमेरिका से रिलेशंस हैं, ये उतार चढ़ाव तो था। हम अमेरिका को अपना दोस्त अगर नहीं, दुश्मन नहीं कह सकते तो दोस्त भी बिल्कुल नहीं कह सकते। उन्होंने हमारे ऊपर साइमेंटन अमेंडमेंट लगाई जब न्यूक्लियर शुरू किया, फिर प्रेसलर अमेंडमेंट लगाई, फिर ग्लेन लगाई जब 98 में आपने फायर किया, और अभी तक वो सिचुएशन है कि 10 साल की सारी कुर्बानियों के बावजूद, सब कुछ दांव पे लगाने के बावजूद, वो कहते हैं या आप बिल्कुल निकम्मे और यूजलेस लोग हैं, और या आप मुलव्वस हैं इस चीज के अंदर, और बजाय इसके कि वो माफी मांगे जो उन्होंने डाका मारा है, स्टैब किया है पाकिस्तान को। तो लेकिन वो कहते हैं कि जी हम आपको इमदाद देते हैं, तो आप हमें आंखें क्यों दिखा रहे हैं? आप हमसे क्यों इस तरह की बात देखें जी, आपको कौन इमदाद? देखें हमारी फाइनेंशियल कंडीशन, किसका दिल करता है उनसे भीख मांगने को? देखिए हम देखें मैं अपोजिशन में आके बड़ी बातें करूं और हुक्मरानी में इस पॉलिसी के साथ लेटा रहूं, मैं इन ड्यूटी हूं तो एक डिफरेंट आदमी हूं इन ड्यूटी। देखें फैक्ट ये है कि फ्रॉम टॉप टू बॉटम, एक पीएन से लेके एडमिनिस्ट्रेटर तक, नोबडी लाइक देयर पॉलिसीज, नोबडी लाइक देयर इमेज, नोबडी ट्रस्ट देम। लेकिन इमदाद हमारे लिए जरूरी है। क्या इस्लामी दुनिया ने आपको मदद दी है? क्या फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान ने आपको 10 पैसे कोड़ी टेडी पैसे दिए? ड्रोन गिराएं जब आपका एयरफोर्स वाला कहता है मैं गिरा सकता हूं, क्यों नहीं गिराते? तोपों से आप मार रहे हैं। नहीं, वो तो कहते हैं पार्लियामेंट में। मेरी आप बात सुने, आप ड्रोन को बाद में लाएं, पहले आप ये तोपें रोकें। तोपों का निशाना ठीक है, तोप भी इधर मारो तो उधर जाती है। इनके टैंक का निशाना ठीक है, टैंक भी इधर मारो तो उधर जाता है। टैंक के कितने गोले ठीक जगह पे पड़े हैं? आप रिकॉर्ड निकाल के देखें, 50% गोला ठीक जगह पे नहीं जा रहा। असल मसला यह है कि इस कौम को निजात दिलाने के लिए लीडरशिप की जरूरत है। लीडरशिप जो है, अगर लीडरशिप स्टैंड ले जाए, लीडरशिप जेन्युइन हो, कहत ज़दा ना हो, मफलूज ना हो, कौम अभी मरी नहीं। यही तो बात कर रहे हैं। लेकिन वो लीडरशिप ने सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। जनरल हमीद गुल साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, साबिक DG ISI रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब।
वालेकुम सलाम। जनरल साहब, बात हो रही है पाक अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से, और ये सबको पता है कि अमेरिका पाकिस्तान का दोस्त तो है नहीं, लेकिन दुश्मन ये पाकिस्तानी अवाम जानते हैं कि अमेरिका इस वक्त दुश्मन है। लेकिन जो इस वक्त डील चल रही है पाकिस्तानी हुकूमत और अमेरिका के दरमियान, कहा जा रहा है शमसी एयरबेस वापस दे दी जाएगी, ड्रोन अफगानिस्तान से आएंगे, इसके अलावा जो कॉपरेशन है दोनों कंट्रीज के दरमियान वो जारी रहेगा, और पाकिस्तान को ओरियन 3 तैयारे भी दे दिए जाएंगे। तो क्या ये नई डेवलपमेंट हो रही है इस वक्त रिलेशनशिप में, या फिर कशीदगी का शिकार है? नहीं, ये नई डेवलपमेंट हो रही है यकीनन। के जो परवेज मुशर्रफ ने पॉलिसीज अडॉप्ट की थी उसमें अब तब्दीली रूनुमा हो रही है, इसमें कोई शुबा नहीं है, और मजबूरी है क्योंकि आपकी कौम जो है वो इसको कबूल नहीं कर रही है। वो इदारों के भी खिलाफ हो गई, हुकूमत के भी खिलाफ हो गई, तनकीद का निशाना है, आप भूख है, गुर्बत है, अफलास है, और उसके ऊपर ये रोजाना जो खून में मिलाया जा रहा है पाकिस्तान को, जो इदारों की कमजोरियां हैं वो खुल के सामने आ गई हैं। तो इसका ये मतलब है कि हम एक ऐसी जंग में मुलव्विस अमेरिका ने हमको कर दिया, बल्कि उस पॉलिसी ने हमें मुलव्विस कर दिया जिसमें जो परवेज मुशर्रफ ने अडॉप्ट की थी। तो उसकी वजह से अभी अब तो रिवर्सल तो आना था किसी वक्त। अब बात यह है कि पहले तो अमेरिका का सूरज चढ़ रहा था, लेकिन अब वो गरूब हो रहा है अफगानिस्तान में, और इसके पस मंजर में अभी पॉलिसी वैसे भी तब्दील करने की जरूरत थी, क्योंकि हमारा जो रिलेशनशिप अमेरिका के साथ है वो हमेशा अनईजी रहा, हमारी मजबूरी और उनकी जरूरत की बुनियाद के ऊपर। बल्कि अब तो अमेरिका ने 9/11 के बाद एक नया जुमला अगर मैं आपको दूं, जी बिल्कुल, स्क्रैच आवर बैक, यानी अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान जो अंग्रेजी का मुहावरा है, स्क्रैच माई बैक एंड आई विल स्टैब योर्स, और मैं तुम्हारी पीठ पे छुरा मारूंगा। ये रिलेशनशिप जो है ये ज्यादा देर तक तो बरकरार नहीं रख सकते ना, क्योंकि ये अननेचुरल रिलेशनशिप है। तो अब वो मकाम आ गया है कि एक इवन रिलेशनशिप के ऊपर पैदा इसको ताल्लुकात को इस्तेमाल किया जाए। लेकिन इस पे सर जो हमारे एम्बेसडर हैं हुसैन हक्कानी साहब कह रहे हैं कि ताल्लुकात बिल्कुल ठीक हैं इस वक्त और अच्छे बुनियादों पर चल रहे हैं, लेकिन मीडिया ज्यादा एग्जैजुरेट करता है, हेडलाइंस लगाने से, स्पाइसी हेडलाइंस लगाने से या लीक्स दे देने से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात खराब नहीं होंगे। क्या वाकई इस स्टेज पे आ चुके हैं हम लोग? जी, हुसैन हक्कानी साहब की बात को मत मानिए, वो हडसन इंस्टीट्यूट के अभी भी फेलो हैं ऑन लीव। आप दिखाएं वेबसाइट हडसन इंस्टीट्यूट की देखें, तो वो जो बात कर रहे हैं वो दुरुस्त नहीं है। हुसैन हक्कानी साहब की बात छोड़िए, वो खुद मीडिया को डायरेक्शन देते हैं। क्या आपको मालूम नहीं है कि मुख्तलिफ मीडिया के जो चैनल्स हैं उनके बाकायदा बराह रास्त वो डायरेक्शन देते हैं, और फिर उसके बाद वो जो मज़ामीन लिखवाते हैं तो वो तो एक खास गेम खेल रहे हैं। लेकिन जो हकायक हैं, जमीनी हकायक, कि अमेरिका जो है वो लूजर है अफगानिस्तान में, एंड लूजर्स कैन नॉट बी चूजर्स। लेकिन पाकिस्तान में वो लूजर है इस वक्त या नहीं? आपको क्या लगा पाकिस्तान में क्या उसका रोल है इस वक्त? नहीं, पाकिस्तान में रोल अभी देखें ना, हेनरी किसिंजर ने लास्ट वर्ड इसके ऊपर कह दिया। वो एक बहुत दाना बूढ़ा है, और उसने कहा कि पाकिस्तान को जरूरत से ज्यादा इनसर्कल करने की कोशिश ना करो, क्योंकि इसके नतीजे में तीसरी जंग अजीम शुरू हो सकती है। ये बहुत बड़ी बात की है उसने, बल्कि उसने रेफरेंस दिया बेल्जियम का जो सेकंड वर्ल्ड वॉर में, और सर्बिया का जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, कि वहां से ये आगाज हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का, सेकंड वर्ल्ड वॉर का। तो वो पाकिस्तान को उससे मुमासलत करार दे रहा है कि पाकिस्तान को अगर छेड़ा गया तो तीसरी आलमगीर जंग भी हो सकती है। तो अब वहां पे अमेरिका के अंदर एक तब्दीली सोच में आ रही है कि पाकिस्तान को अबेंडन करना बहुत खतरनाक होगा। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया। इसी हवाले से मजीद गुफ्तगू करेंगे, और कुछ बात होगी जनरल कियानी की कमांड के हवाले से भी, कुछ सलाह मशवरे भी उनको दिए जा रहे हैं जो, और एक अमेरिकन मीडिया में बार बार कहा जा रहा है कि आइसोलेशन का शिकार हो गया। इस पर बात करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। बात हो रही थी पाक अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से, उसमें बेहतरी आई, तब्दीली आई, और जनरल कियानी के हवाले से जो इस वक्त अमेरिकन मीडिया कह रहा है कि आइसोलेशन का शिकार हो गए या नहीं। शेख साहब से जानते हैं, शेख साहब कुछ ऐसा ही है आइसोलेशन? देखिए, अमेरिकन तो चाहते हैं कि ये आखिरी इदारा तबाह हो, इसमें हमारे उसके पास अमेरिकन इन्फ्लुएंस एजेंट भी मौजूद हैं, और इस कौम को ये जहन नशीन रखना चाहिए कि ये क्यों किया जा रहा है।
ایک واحد ادارہ ہے, اس پہ آپ 100 الزام لگائیں. بدنصیبی ہے کہ ان کا بڑا تھکا ہوا ISPR ہے. میں نے اتنا تھکا ہوا ISPR اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. میں 4 دفعہ انفارمیشن منسٹر رہا ہوں کہ 10 دن گزر جاتے ہیں اور ISPR اپنا وین دیتا ہے. جب وہ ساری بڑھاس نکل جاتی ہے, ایک نیا کیس آ جاتا ہے اور ISPR کا جرنل آ آج کل جاتا تو ہے. کافی ایکٹیو ہو گیا, دن میں 3 پریس ریلیز آنا شروع ہو گئی. اس کا کیا فائدہ؟ ایکسپریس ٹرین نیور ویٹس دی پیسنجرز. انفارمیشن اور جس قسم کا میڈیا اب ہے, میں کہتا ہوں پاکستان کا میڈیا دنیا میں سب سے منفرد میڈیا ہے. سب سے منفرد میڈیا. آپ انڈیا, دنیا, امریکہ, BBC, CNN, یہاں ایک دفعہ جو آ گیا ڈیلیور ہو گیا وہ ہو گیا. ایسے یہ کوئی جارڈن کی آرمی ہے, یہ کوئی لیبین فورس ہے, یہ کوئی معاف کرنا یہ کوئی رائل آرمی نہیں ہے. اس وقت آرمی میں ہمارے جیسے ایک اسسٹنٹ پروفیسر جیسے ایک عام کلاس, اٹس اسلامک جمہوریہ پاکستان آرم فورسز, اور ایک ایسی آرمی ہے جس میں کہ اگر 22 کی یونٹ ہے تو 16-18 آدمی باوقت باجماعت نماز ادا کرتے ہیں, جمعے کا پورا اہتمام کرتے ہیں. یہ نہیں کہ ہماری, لیکن اس وقت انسرجنسی میں مجھے کہنے دیں, دیکھیں روابط کیوں نہ دیکھیں. میری گزارش سنیں اسما, آپ تاریخ کو بالکل ایک دن کی تاریخ نہ کہیں. کنہوں نے یہ طالبان ٹرینڈ کیا؟ امریکن نے کیے. کنہوں نے یہ ایکسٹریمسٹ تیار کیے؟ کس نے یہ اسامہ بن, ان کا ساتھ اس وقت کس نے دیا؟ جنرل ضیاء نے دیا نا. سارے 2200 ملکوں میں 200 ملکوں میں سے ایک ملک بتائیں جو اس وقت طالبان کے ساتھ نہیں تھا جب رشیا کے ساتھ لڑ رہا تھا. اپنا مطلب ہو تو میٹھا میٹھا ہپ, کوڑا کوڑا تو کس نے درس نظامی کا کورس 7 سال سے 4 سال میں کیا؟ یہ سارے مجاہدین ٹرینڈ, سپورٹڈ, فنانسڈ بائی دی USA and with the support of Pakistan and with the support of Saudi Arabia, with the support of all Islamic world. جب استعمال ہو گئے ان کو کچرے میں پھینک دیا. لیکن ہمارے کھاتے پڑ گئے نا. دیکھیں کھاتے اس لیے پڑ گئے, پاکستان کا ایک ریٹائرڈ کرنل بھی ہوگا, ریٹائرڈ میجر بھی ہوگا, اس کے پاس 200-300 مجاہد, کیونکہ اس نے افغانستان میں کام کیا ہوا, وہ انوالو ہوتا ہے. ابھی بھی ایسی ٹریننگ موجود ہے اور ایسے دیکھیں اب نہیں ہو سکتا, اب نہیں ہو سکتا, اب نہیں ہو سکتا. جنرل اسلم بیگ صاحب نے, آپ اس پہ کریں گے کمنٹ کریں, جنرل اسلم بیگ صاحب نے کچھ مشورے دیے جنرل کیانی کو. انہوں نے کہا کہ جی پارلیمنٹ کو سپورٹ کریں, سپریم کورٹ کے فیصلوں کی جو ہے پاسداری کریں, ان کو امپلیمنٹیشن ان کی کروائیں, اور کور کمانڈرز کانفرنس میں زیادہ مشورے نہ لیا کریں, خود سے ڈیسیژن میکنگ میں سامنے آئے. یہ باتیں بالکل انہوں نے بجا کہیں. پر اس سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ ایک بات کی وضاحت کر دوں, اور وہ یہ کہ ہم دوسروں کو تو بہت سارے الزام دیے چلے جا رہے ہیں اور ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے خود کیا کیا اس پیریڈ کے دوران. دیکھیں مجاہدین ٹھیک ہے, ان کی ضرورت تھی, ہمیں نہیں پتا تھا کہ رشین انویژن کے دوران انہی کی ضرورت تھی, ہم نے اس میں ساتھ دیا نا. کیا ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ ضرورت کے بعد انہوں نے آپ کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ کیا یہ ماضی بذات خود ایک گواہ نہیں ہے اس چیز کا؟ اچھا آپ نے کیا کیا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ گلف وار میں ایجپٹ نے $10 بلین کا لون رائٹ آف کروایا. ملک اپنے فائدے اور اپنے مفاد کے لیے دور کی سوچتے ہیں. آپ یہ نہیں دیکھتے کہ بس جی اب چونکہ افغان جنگ ہو گئی, افغان جنگ ہو گئی تو 40 F-16 ان سے لے لو. بھائی 40 F-16 لے لو, اس کے بعد پریسلر امینڈمنٹ لگ گئی, وہ F-16 آپ کے کھلونے بن کے زمین پہ کھڑے ہو گئے. آپ نے کچھ سوچا کہ آئندہ جب یہ امینڈمنٹس آپ کے اوپر اور جب یہ سینکشنز آپ کے اوپر لگیں گی تو یہ F-16 تو انہوں نے کنٹرول کرنے ہیں نا جی, پوری دنیا میں سے آپ کو اس کے پرزے نہیں ملتے تھے. F-16 گراؤنڈ ہو گئے. ہمیں کیا ہماری لیڈرشپ نے دور کی سوچی؟ پھر ہم کہتے ہیں جی انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا. بھائی وہ تو کریں گے, ان کی تو پالیسی میں ان کے انٹرسٹ جو ہیں وہ سپریم ہیں, ان انٹرسٹ کے علاوہ ان کی اور کوئی ترجیح نہیں ہے. اب افغان کا جب معاملہ افغانستان کا ختم ہوا وہ واک آف کر گئے, واک اوے کر گئے, اور اس کے بعد ان کو آپ کے رحم و کرم پہ چھوڑ گئے. تو یہ تو ہونا تھا جو کچھ ہوا, دہشت گردی کی ایک. اس کے بعد ایک پھر گیپ آیا, پریسلر امینڈمنٹ لگ گئی. پریسلر امینڈمنٹ کے بعد آپ کا لو افیئر پھر ختم ہو گیا. اب 2000 یہ 9/11 کا قصہ آ گیا. 9/11 کے بعد پھر سے ان کو آپ کی ضرورت محسوس ہوئی, آپ نے پھر سے کہا جی ہم حاضر ہیں, ابھی تک اور ابھی تک آپ حاضر ہیں. تو جو 2 مئی کو ہوا کیا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس میں آپ نے یہ انوائٹ کی سچویشن, آپ نے اس دوران کوئی کریکشن لی ہوتی, انہیں بتایا ہوتا کہ یہ ٹھیک ہے. ایک تو ان ایکول ریلیشن شپ کے اوپر میں نے آپ کو ہسٹورک فیکٹس دیے کہ ان ایکول ریلیشن شپ میں برابریوں کی باتیں نہیں ہوتی. دیکھیں وہی میں نے کہا کہ آج کی بحث نہیں ہے, نہیں یہ آج کی بحث نہیں ہے. کیا وہ قومیں جو دوسروں کے پیسے پہ رہنا شروع کر دیں
انہوں نے کوئی اندر کی چیز نہیں سوچنی ہوتی؟ آپ کے کتنے لوگ جو ہیں جاب لیسنس، غربت، جو ملک کے اندر آپ کی جو لیڈرشپ ہے اس نے وہ مواقع فراہم نہیں کیے کہ اس ملک میں ترقی کی بات ہو. لیکن لوگ یہ بھی کہتے ہیں سارا فائنانس کھا جائے، سارا ڈیفنس کھا جائے. کرپشن ہے نا. لیٹ می سے دیکھیں 17 تھنڈر 17 اسی بات کی پیداوار تھی. جی میں تھا، آپ میرے ساتھ گئے ہوئے، ہم نے بنا دیا، اور میں ایسے کاموں میں گیا ہوں جس میں دیکھیں گزارش یہ ہے وٹ آپشن یو ہیو. میں یونائٹڈ نیشن میں دونوں ووٹنگ میں موجود تھا. 7 ووٹ تھی جی، 11 ووٹ تھی افغانستان کے اس رشین اگریشن کے خلاف. ساری دنیا آپ ہیں کیا جی؟ آپ ایسی ٹارزن بنے جا رہے ہیں، ہر آدمی اٹھتا ہے ٹارزن. لیٹ می سے دیکھیں میری بات سنیں، آپ کے پاس آپ جب تک اپنی معیشت کو ٹھیک نہیں کریں گے غیرت کی کس نے کرنا؟ ہم سب نے مل کے کرنا ہے. تو پھر اس کی بات کریں، اس کی بات کریں بجائے اس کے کہنے کے کہ ان سے امداد لیے دیں اور انہیں کرنے دیں. ہم سر چھوڑ دیں میرے خیال سے. تو پھر یا چھوڑ دیں، کہیں کہ ہم نے بیچ دیا، پھر کہہ دیں ہم نے بیچ دیا. مختاری آپ مکاری کے طور پر مفاد اور مفاہمت مکاری کے طور پر استعمال کریں. بیسیکلی آپ اس بات کو ہم وہ ٹیکس چوروں کی جنت کے ملک ہیں جس میں 70% لوگ دیکھ ہم اپنے کریکٹر کو ٹھیک کریں جو تو پھر ہماری پرابلم ہے. آف کورس ہم اپنی پرابلم کو ڈسکس کر رہے ہیں جنرل صاحب. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کیا ہم غیرت کھانا چاہتے ہیں؟ اگر ہم غیرت سے زندہ رہنا چاہتے ہیں تو اس کے اور لوازمات ہیں. اس کے یہ لوازمات نہیں کہ امریکن ایمبیسی میں لینے لگا. میں یہ نہیں کہہ رہا، ویزا کے لیے وہی بات کر رہے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. غیرت قوم کو کون دلائے گا؟ سپہ سالار دلائے گا یا سویلین لیڈرشپ دلائے گی؟ اور سپہ سالار کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ تو آلریڈی آئسولیشن کا شکار ہے. دیکھیں یہ بات آپ غلط کہہ رہے ہیں. دیکھیں پھر آپ اس کو دیکھیں بٹ دیکھیں اگر آپ امریکن کو اس طرح کوٹ کریں گی، آپ میڈیا کے لوگ آپ انفلوئنس ایجنٹ کے طور پہ کام کریں گے. آپ انفلوئنس ایجنٹ کے طور پہ ایجنٹ آپ نہیں کہہ سکتے. ہر ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے، ایک اپنا پوائنٹ آف ویو. میں نے آپ اپنی چیف کو کہہ رہی ہیں وہ آئسولیٹ ہو گیا اور باقی سارے فلیم پہ جا رہے ہیں. سپہ سالار کی بہت بات کریں. مہربانی کی مجھے آپ نے بالکل بالکل ضرور آپ بات کریں. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم نے اپنا ہوم ورک ٹھیک نہیں کیا. 63 ایئرز میں ملٹری ڈکٹیٹرشپ تھی یا سویلین گورنمنٹس تھی. قائد اعظم محمد علی جناح کے جانے کے بعد اور لیاقت علی خان کے شہید ہونے کے بعد مسائل تھے اور ہم نے ٹھیک نہیں کیا. نہ اکانومی میں، نہ ایجوکیشن میں، نہ ہیلتھ میں، بہت سے فلاس تھے. لیکن ایک بات یہ جو ہے سوویت یونین کا انویژن آف افغانستان اور اس میں پاکستان کا بڑھ چڑھ کے حصہ لینا، اس میں یہ بات کلی طور پہ ٹھیک نہیں ہے کہ ہم صرف امریکہ کے ہاتھوں میں کھیل گئے. یہ بات اس وقت ہمارے مفادات کو انسائڈ کیے چونکہ ایک سوویت یونین کی تاریخ تھی. سینٹرل ایشین ریپبلکس پہ انہوں نے قبضہ کر لیا تھا. اینڈ ود آل آنیسٹی میں ابھی بھی ہائٹ سائڈ سے یہ فیل کرتا ہوں کہ اگر کنٹین نہ کیا جاتا تو آپ کا بلوچستان اور ادھر ان کی ڈیفینیٹ انٹینشنز تھیں کہ آپ جائیں اور آپ یہ چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے رک جائے تو آپ نے وہ تعاون کیا. بعد میں امریکن آپ کو چھوڑ گئے، پریسلر امینڈمنٹ لگا گئے تو مسائل ہو گئے. اچھا دوسری بات ابھی ہم آ جاتے ہیں غیرت اور خود مختاری ہمیں دلائے گا. آپ نے کہا کیانی صاحب کی آئسولیشن کی بات. دیکھیں میں اگلے دن بات کر رہا تھا ایک رشین ڈپلومیٹ سے، تو سفارتکار سے، تو میں نے پوچھا کہ آپ کے جو گورباچوف ہے وہ تو بڑا پاپولر ہے ویسٹ کے اندر، لیکن پیوٹن کو جو ہے وہ اچھا نہیں سمجھتے. تو انہوں نے کہا جی کہ گورباچوف نے ملک توڑ کے ان کے خواب کی تعبیر دے دی اور پیوٹن تو محب وطن ہے اور یہ تو کھڑا ہوا ہے تو اس لیے اس کو کب پسند کریں گے. آج میں خوش ہوں کہ افواج پاکستان اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں ویسٹ کی گڈ بکس میں نہیں ہیں اور وہ جو اس نشانے کا شکار ہیں یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ ڈیفنس لائن اللہ کے کرم سے ہماری کھڑی ہے. دیکھیں کیانی صاحب اکیلا ایک سولجر ہے. کیانی صاحب کی جو ریکگنیشن ہے وہ پاکستان آرمی ہے 6 لاکھ کی، اور اس کا مطلب ہے جب آپ کہہ رہے ہیں وہ آئسولیٹڈ ہے، اس کا مطلب فوج آئسولیٹڈ ہے. ود آل آنیسٹی چونکہ میں بھی ایک دیہاتی پینڈو ٹائپ بندہ ہوں اور میں وہ تختی اور سلیٹ لکھ کے آپ بھی جرنیل بنے سر، آپ بھی جرنیل بنے. ہاں تو دیکھیں ہم 7 کلومیٹر پیدل چل کے ہائی اسکول جاتے تھے، واپس آتے تھے. ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ہمارے پروفیشن میں انصاف ہے اور بائی اینڈ لارج ہیومن ایررز وہاں بھی ضرور ہیں. اور یہ فوج جو ہے یہ مجاہدوں کی فوج ہے. تھوڑا سا اندریم لے کے یہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں
اور آپ کے اور شیخ صاحب کے اور سارے دوسرے بھائیوں کے بچوں کو بچانے کے لیے اپنے بچے یتیم کر لیتے ہیں. تو اس لیے ہم ویسٹ کے پروپیگنڈے پہ نہ جائیں. پاکستان فوج ویسٹ جو پروپیگنڈا کرتا ہم وہ سوال اٹھا رہے ہیں اور ہم اپنے ناظرین تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ ایکچوئل ریالٹی کیا ہے, گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے. جواب دینے کا موقع ملا. سوال کرنے کا بھی میں آپ کو سچی بات بتاتا ہوں, آج بھی پاکستان میں اگر کوئی کریڈیبل ادارہ ہے تو افواج پاکستان کا ہے. اس میں پرابلمز ہوں گے, اگر کوئی بندہ غلطی کرتا ہے کوئی روگا اس کو پکڑ کے, آپ نے دیکھا ہے کہ ٹنڈو والا یار میں میجر کو پھانسی لگا دیا تھا. اور بھی غلطیاں ہوں گی. امریکہ میں ایک میجر نے اپنے ساتھیوں کو قتل کر دیا اور اس کو بھی, اس لیے اس طرح کے ایلیمنٹس آپ کہہ رہے ہیں کہ بدنامی ہوتی ہے ملک کی. لیکن ہم اس پہ مزید گفتگو کریں گے کہ مہران بیس پہ کیا ہوا, اور پاکستان کی جو عزت و خود مختاری اور غیرت کی جو ہم باتیں کرتے ہیں, اس سے پاکستان کو کون یہ وقار جو ہے دلائے گا, پاکستان کی فوج یا پھر سویلین لیڈرشپ. اس پہ بات کریں گے مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی تھی پاکستان امریکہ کے تعلقات, جنرل کیانی صاحب پہ بات ہوئی, اور اس کے بعد ہم بات کریں گے عزت و غیرت خود مختاری کے. ہم راگ تو بہت زیادہ لاپتے ہیں, تو پھر امریکہ کی آنکھوں میں کیسے آنکھیں ڈال کر دیکھیں گے, اور ہمیں اس دلدل سے نکالے گا کون؟ شیخ صاحب آپ تو عوامی جذبات میں آپ کو کہتا ہوں آپ نکالیں گی, یہ میڈیا نکالے گا. خدا اور رسول کے واسطے اپنے گھروں کو ہم اس حد تک نہ پہنچا دیں. دیکھیں اس فوج میں بڑے نقائص ہیں. اس فوج نے بہت بڑی فیلیئر, خود جنرل کہتا ہے کہ اٹس آور فیلیئر. کیا کریں گے ہم ایک بند گلی میں داخل ہو گئے ہیں, سینڈوچ بن رہے ہیں, ادھر انڈیا ہے, ادھر ہمارے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں. خدا کے لیے ہم موازنہ کریں, امبیلنس ہو کر نہ کریں. ہمیں یہ جو کہا جا رہا ہے کہ بہت برا ہوا, یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ہمارے لوگ بھی ملوث ہیں. یہ نہیں ہے کہ یہ آسمان سے فرشتے آ رہے ہیں. اس ملک میں گاڑی کا ویل کپ چوری ہو جائے تو کہتے ہیں جناب علی اس میں غیر ملکی طاقت ملوث ہے. بھئی ہمیں آنکھیں کھلی رکھیں. 2 مہینے یہ لوگ ہمارے محلوں میں رہتے ہیں, 2 مہینے یہ ہمارے علاقوں میں رہتے ہیں. ایسے ماسٹر پلان نہیں ہوتا, 1-1 2 مہینے رہتے ہیں. ہمیں باہر نکلنا ہوگا اپنے وطن کی خاطر. اگر ہم اپنے وطن کی خاطر, دیکھیں مارنا کوئی کمال نہیں ہے, مرنے کے لیے بھی تیار ہوں. ہمیں اپنے پاکستان کے معاملات کو یہ دیکھنا چاہیے کہ دنیا میں اس وقت جنرل صاحب نے کہا جی ہم آرٹری, ہم ہاٹ ہیں, ہم دل ہیں. یہ سارا مڈل ایسٹ کیا پیٹرول پمپ ہے جی, یہ سارے آئل کے. ہم زندہ ہیں بغیر پیٹرول کے. ہم دنیا میں واحد اسلامی ملک ہیں جو صنعت کار ہیں, جو کسان ہیں, جو ویلڈر ہیں, ڈینٹر ہیں. ہم تعلیم یافتہ ہیں, اس کے باوجود زندہ ہیں. دیکھیں جن کے یہاں بجلی اور گیس اور پانی سب کچھ ہے, وہاں کے حالات بھی دیکھ لیں آپ. آپ انڈیا کو اتنا لوگ بلیو لائٹ کر کے پیش کر رہے ہیں, آپ دیکھیں کیا برا حال ہے لوگوں کا. لیکن ہمیں ایک تصویر پازیٹیو بھی دکھانی چاہیے کہ ہماری فورسز میں بہت سارے ہمارے پرسنل لوگوں کے فالٹ ہوں گے, ان کا فیلیئر ہوگا, لیکن اس کو دیوار کے ساتھ مت لگائیں. اتنا اس کو الزام لگائیں جتنا ادارہ سہ جائے. ادارے تباہ ہو گئے تو سارے ادارے تباہ ہو جائیں گے. اداروں پہ کوئی تباہ نہیں کر رہا, نہ اداروں پہ اگر تنقید کی جاتی ہے تو شاید بہتری کے لیے بھی سم ٹائمز کی جاتی ہے. شیخ صاحب نے کہا اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہے اور گلی محلوں کو ہمیں دیکھنا ہوگا, لیکن بیسس کے اندر جب لوگ گھساتے ہیں, اور میں بات کروں گی مہران ایئر بیس کی, اور وہاں پہ جو کچھ ہوا اور کہا جا رہا ہے کہ انسائڈر انوالو تھے, تو اب کیا ہوگا اگر گھر کے اندر اس طرح کے لوگ گھسائیں, تو پھر ان کو نکالنے کے لیے کیا لاہ عمل بنایا جا سکتا ہے؟ میں شروع سے جو میری جو ہے نا جی لائن وہ یہی ہے کہ گھر کے اندر ہمارے پرابلم ہے. ہمارا جو ہاؤس ہے وہ ان آرڈر نہیں ہے, اور یہ عوام ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہماری عوام بہت بہادر ہے. مشکل ترین حالات میں وہ جینا جانتی ہے اور وہ جیے گی, اس میں کوئی شک نہیں. اس لحاظ سے ہم ایک زندہ قوم ہے, اور مشکل سے مشکل ترین حالات کے باوجود ہم واپس جو ہے وہ ریباؤنڈ کرتے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ اس قوم کو راہ دکھانے کے لیے, ڈائریکشن دینے کے لیے کون سامنے آئے گا؟ وہ ڈائریکشن جو دینی ہے, وہ جو ڈائریکشن دینی, قوم کیا کرے؟ سر یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے, لیڈرشپ ہوگی, لیکن اسی لیڈرشپ نے فیصلہ کیا تھا کہ کمیشن بنایا جائے گا, ایبٹ آباد کمیشن بنایا جائے گا, تو نہیں کیا. بیس کے والے سے تو پھر کیوں بیٹھے ہیں اسمبلیوں میں؟ یہ 30 جون کو انہوں نے ڈیٹ دی ہے, نواز شریف صاحب نکلیں باہر. تو میں کہنا کہتے ہیں یہ فضول اسمبلیاں ہیں, یہ بکواس اسمبلیاں ہیں, اب وقت آ گیا ہے, وقت ضائع ہو رہا ہے, تو باہر آئیں. اب وقت آ گیا ہے, نہ اپوزیشن کر رہے ہیں, نہ عوام کا ساتھ دے رہے ہیں, کمپنی کی مشہوری کے لیے تقریریں جھاڑ رہے ہیں. اب وقت آ گیا ہے کہ
वक्त आ गया है कि हमें अपनी एक्शन से जाहिर करना होगा कि हम क्या चाहते हैं। ये तो बहुत कह लिया कि हम खुद मुख्तार हैं, हमारा वकार है, वो तो मजरू कर दिए गए। खुद मुख्तारी आपकी लपेट के आपके हाथ में दे दी गई। सर, जो कमीशन बनाने की बात होती है, कमीशन कहा जाता है कि बन भी गया तो उसकी रिपोर्ट कभी मंजर आम पर नहीं आई, क्योंकि पाकिस्तान की हिस्ट्री है। पाकिस्तान को इस मुश्किल से निकालने के लिए अगर लेने हैं ना, तो वो हमारी पार्लियामेंट ने और इलेक्टेड लोगों ने लेने, उन्होंने लेने। जब तक गवर्नमेंट की सर, ये ड्रोन पे भी यही कहते हैं, एयर चीफ आपके कहते हैं कि पार्लियामेंट को डिसाइड करे। पार्लियामेंट से पूछते हैं तो वो कहते हैं हम अमेरिका पे चढ़ाई नहीं कर सकते। नहीं, तो वो इसका जवाब मैं देता हूं। पॉलिटिकल डिसीजन ही होना है, और उन्होंने ये बताना है कि आपने अपने घर को ठीक करना है तो अपने, या ये जमहूरियत छोड़ दें और ये कहें कि ओके ठीक है, यहाँ कुछ लगा दो, डिक्टेटरशिप आ जाइए। वो अगर हमारा ये ईमान है कि हमारे इलेक्टेड लोगों की इलेक्टेड असेंबलीज ही हमारा हल है, तो फिर ठीक लोगों को आए और यही लोग और असेंबली के अंदर, आईन के अंदर रह के रद्दो बदल करते जाएं और फाइनली लोग आएंगे और हमें मुश्किल से निकाल देंगे। ये ड्रोन हमलों की भी जो बात है, देखें, अगर आप ये एग्री करते हैं कि ये ड्रोन हमले ठीक हैं, तो ड्रोन आपके अपने होने चाहिए, आपके अपने अड्डों से। जैसे F-16 उड़ता है तो आप स्ट्राइक करते हैं, वो करें, बागराम से इजाजत ना दें। जी, आप ड्रोन पे कुछ कहना ड्रोन की बात ये है, ड्रोन की बात ये है कि देखें, इसमें दोगलापन है ना, कि एक तरफ आप कहते हैं जी कि हमने उनको इजाजत नहीं दी हुई, दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि इजाजत है। तो बात यह है कि अगर इजाजत आपने दी है तो कौम को कन्विंस करें कि ये ड्रोन हमले इसलिए हो रहे हैं। विकीलीक्स में आ गया, विकीलीक्स दूसरी बात ड्रोन्स के मामले में जो आपने कही कि जी वो कहा जा रहा है कि हमें तो इतनी है नहीं, काबिलियत नहीं है कि हम कर देंगे तो फिर आगे क्या होगा। देखें, ऐसे नहीं होता। कौमें जो होती हैं वो अपने अज़्म का इजहार करती हैं, फिर आप उससे नहीं डरते कि कल को अगर प्रैक्टिकल सिचुएशन आ गई। ये कौमी लेवल पे जो कुर्बानियां दी जाती हैं उसमें ये नहीं देखा जाता कि हम चूंकि कमजोर हैं लिहाजा हमारे वक्त मार खाते रहेंगे। आपने उठ के जाना होता है, बातें बड़ी कर रहे हैं, आप बड़ी बातें कर रहे हैं, ड्रोन गिरा दें फलां। आप अमेरिका की दुम तो रख नहीं सके, औकात आपकी ये है। आप एक औकात ये है आपकी, आप अमेरिका की दुम 72 घंटे नहीं रख सके जी। क्या आप लेक्चर दे रहे हैं? यही मैं कह रहा हूं, सारे लोगों को ये बताएं, आप लोगों को बताएं बात करें क्या करना चाहते हैं। देखें, हम समझते हैं ड्रोन ये ऐसे जो हमें वो 32 टॉयज दे रहे हैं, ये पाकिस्तान का एक मेजर लड़का या एविएशन का इससे बेहतर बना सकता है जो आपको दे रहे हैं 20 साल 30 साल पुरानी टेक्नोलॉजी। अगर आप ये समझ रहे हैं कि एटलांटा से ऑपरेट होने वाले ड्रोन्स आपको दे देंगे तो वो इतने बेवकूफ नहीं है, क्योंकि आपका तो पूरा करैक्टर ही है कि आप टेक्नोलॉजी इधर से उधर कर देते हैं। आपकी पूरी बैकग्राउंड ये है कि उनकी, देखें, मसला ये है कि आप कहेंगे नहीं होंगे, हम कौम को धोखा दे रहे हैं। हमारे वक्त में भी एक, देखें, हम गलत कह रहे हैं, हमारी मंजूरी से हो रहे हैं, हमारे वक्त भी हो रहे थे। विकीलीक्स में बता दिया, देखिए हमारे वक्त में भी हो रहे थे, हमारी इजाजत हम कौम को वैसे जज्बाती करते हैं। एटलांटा के सेटेलाइट से वो बटन जो दबाया जाता है, ज्यादा से ज्यादा आपके ये यहाँ करें इस्लामाबाद में आपको बटन दे दें, अगर आप ये समझ रहे हैं कि ड्रोन हमें दे देंगे तो ये तो बड़ी अजीब बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपका, शाहिद लतीफ साहब आपका शुक्रिया, शेख रशीद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बात हुई पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से, और एक अहम बात कि अज़म अगर सच्चा होगा तो फिर पाकिस्तानी जो हालात है उनमें बेहतरी आ सकती है, और अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर शायद हम अगर बहसीत नेशन अगर कुछ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन फिर जो गैरत और इज्जत और खुद मुख्तारी की बातें करते हैं उसको हमें एक साइड पर रखना होगा और फिर कशकोल लेकर ही फिरते रहना होगा। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।